पाकिस्तान सुपर लीग में हैदराबाद और सियालकोट की एंट्री। एफकेएस ने हैदराबाद की टीम 1 अरब 75 करोड़ रुपए में खरीद ली। एफकेएस के मालिक पाकिस्तानी नयाद अमरीकी बिजनेसमैन फवाद सरवर का ताल्लुक हैदराबाद से है। ओजेड डेवलपर्स ने सियालकोट का इंतखाब कर लिया। टीम 1 अरब 85 करोड़ में खरीद ली। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की हैदराबाद और सियालकोट की टीमें खरीदने वालों को मुबारकबाद। कहा, फ्रेंचाइज ओनर्स ने एचबीएल पीएसएल पर अपना एतमाद जाहिर किया है। हैदराबाद में मैच हुआ तो देखने भी जाऊंगा। नीलामी की तकरीब ए स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाई गई। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग जारी है। फितना खवारिज को हमसाया मुल्कों से मुकम्मल है। दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ की कोयटा में सियासी रहनुमाओं से गुफ्तगू। कहा, मार्का हक में भारत को ऐसा सबक सिखाया कि हमेशा याद रखेगा। और कौमी सलामती को खतरात से मुतालिक जीरो टॉलरेंस पॉलिसी है। पाक फौज हर चैलेंज से निमटने के लिए तैयार है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का लाहौर गैरिजन में अफसरान से खिताब। कहा, मुसल्लह अफवाज मुल्क की सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम वक्त तैयार हैं। मुल्क की जोग्राफियाई सरहदों और दाखिली सलामती के लिए चौकस हैं। भारत खित्ते और आलमी सतह पर दहशत गर्दी की पुशपनाही कर रहा है। पाकिस्तान पर इल्जामात उसके आम दुश्मन इक़दामात को नहीं छुपा सकते। पाकिस्तान ने भारतीय वज़ीर ख़ारिजा के बेबुनियाद बयानात को मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा ने हफ्तावार मीडिया ब्रीफिंग में कहा, पाकिस्तान अफगानिस्तान से मुखासमाना रवैया नहीं चाहता। हमारा सादा सा मुतालबा है, अफगान सरजमीन दीगर ममालिक में दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तान ईरान के मामलात में किसी भी गैर मुल्की मुदाखलत का मुखालिफ है। सोमाली लैंड से मुताल्लिक मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह है। ये सोमालिया को तकसीम करने की साजिश है। कानून नाफिज करने वाले इदारों की पंजगोर में कार्रवाई। दहशतगर्द साजिद अहमद गिरफ्तार। मुलजिम बड़ी तादाद में असलहा पंजगोर से तुरबत मुंतकिल कर रहा था। डीआईजी सीटीडी बलोचिस्तान एतजाज गोराया ने बताया, साजिद का बलोचिस्तान यकजहती कमेटी से राबता था। इस्लामाबाद की यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल की। यूनिवर्सिटी ऑफ तुरबत में पढ़ाता रहा है। गिरफ्तार दहशतगर्द कालादम तंजीम का मवाद सोशल मीडिया पर भी शेयर करता था। खारान का रिहायशी सरफराज दहशतगर्द जहां जेब उर्फ मेहरबान और बेजल भी गिरफ्तार। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी बराए दाखिला हमजा शफकात का कहना है, पूरे बलूचिस्तान में पुलिस की रेड कायम है। गुज़श्ता 3 माह में दहशतगर्दी के वाक़यात में नुमायां कमी आई है। मुल्क और कौम की सलामती से खिलवाड़ की इजाजत किसी को नहीं दी जाएगी। फितने की सरकोबी करना रियासत की जिम्मेदारी है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का उलमा में एजाज़िया कार्ड तकसीम करने की तकरीब से खिताब। कहा, कुछ लोगों ने मजहब के नाम पर फितने को फरोग दिया। एहतजाज के नाम पर रियासत को यरगमाल बनाया गया। कई बार सख्त इकदाम करना पड़े। फितने की सरकोबी सिर्फ हुकूमत का काम नहीं, उलमा की मुआवनत भी जरूरी है। हमारे एस्टैब्लिशमेंट और हुकूमत से कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। ये मैंडेट बानी ने महमूद अचकज़ई और अल्लामा नासिर अब्बास को दिया है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं, नेशनल डायलॉग कमेटी उनकी अपनी कमेटी है। पीटीआई ने अपना कोई नुमाइंदा नहीं भेजा। कोई इनफरादी तौर पर शिरकत करे तो उसका फैसला है। हमने हमेशा दहशतगर्दी की मजम्मत की। इस नासूर को जड़ से उखाड़ना कौमी फरीजा है। नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद करवाया जाए। सलमान अकरम राजा का कहना है, कोई बेवकूफ़ ही दहशतगर्दों का हमदर्द होगा। इदारों और अवाम में खलीद से इस्तेहकाम नहीं आ सकता। हमारे साथ बैठ कर लाहे अमल तैयार करें। बानी पीटीआई की राय के बगैर कोई भी मुकालमा बेमानी होगा। हम डायलॉग के बिल्कुल हक में हैं। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान उन्होंने कोई तकरीबन 5 से ज़ायद मरतबा खुल के डायलॉग की सपोर्ट की बात की है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ये मैंडेट हासिल करें कि आप उनकी तरफ से नुमाइंदगी करेंगे डायलॉग की। गवर्नमेंट बिल्कुल तैयार है, हम आपसे बात करेंगे। हुकूमत ऑपोजिशन से मुज़ाकरात के लिए तैयार है। मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए पीटीआई का एतमाद हासिल करना होगा। वफाकी वजीर बराए पार्लिमानी उमूर तारिक फजल चौधरी कहते हैं, नेशनल डायलॉग कमेटी की कोशिशें काबिल सत्ताइश हैं। किसी भी मामले का हल मुज़ाकरात के बगैर मुमकिन नहीं। महमूद अचकज़ई बात करना चाहते हैं। पीटीआई अपने सफ़ों में कन्फ्यूजन दूर करे। मुज़ाकरात ही सियासत का दूसरा नाम है।
احتجاج آئینی حق ہے، بلا وجہ کے احتجاج کی کوئی گنجائش نہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا اسلام آباد میں وکلاء کی تقریب سے خطاب، کہا میرے اور شہباز صاحب کے بیچ اختلاف پیدا کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن میرا اور ان کا پرانا تعلق ہے۔ اسلام آباد پولیس کو بہتر سیکیورٹی کا کریڈٹ جاتا ہے، کامیابی کے پیچھے ٹیم ورک ہوتا ہے۔ پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کا دورہ سعودی عرب، سعودی عسکری قیادت سے ملاقاتوں میں دفاعی تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ ایئر چیف نے ریاض میں رائل سعودی ایئر فورس کے کمانڈر اور چیف آف جنرل سٹاف سے ملاقات کی، دو طرفہ تعاون اور علاقائی سلامتی کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ سربراہ پاک فضائیہ کا عسکری تعاون کو مزید فروغ دینے کے غیر متزلزل عزم کا اعادہ۔ ایئر چیف نے کہا مئی 2025 کی جنگ کے دوران خلا، الیکٹرانک وارفیئر، سائبر، مخصوص ٹیکنالوجیز اور مصنوعی ذہانت کے ڈومینز کا استعمال فیصلہ کن ثابت ہوا، جو پاک فضائیہ کی آپریشنل صلاحیت، موافقت اور عسکری تاثیر کی عکاسی کرتا ہے۔ امریکا نے خود کو 66 بین الاقوامی تنظیموں سے نکال لیا۔ صدر ٹرمپ نے ایگزیکٹو آرڈر جاری کر دیے۔ بین الاقوامی موسمیاتی معاہدہ اور خواتین کے حقوق سے متعلق اقوام متحدہ کا ادارہ بھی شامل۔ امریکہ مزید 35 غیر اقوام متحدہ تنظیموں اور 31 اقوام متحدہ کے اداروں سے نکلنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ اداروں سے علیحدگی کا مطلب مالی تعاون کا خاتمہ ہوگا۔ ٹرمپ انتظامیہ کا کہنا ہے بین الاقوامی تنظیمیں امریکہ کے بجائے اپنا ایجنڈا پروان چڑھاتی ہیں۔ ان تنظیموں کے ایجنڈے سے امریکہ کی خود مختاری اور خوشحالی کو خطرہ ہے۔ امریکا نے 2 تیل بردار بحری جہاز قبضے میں لے لیے۔ امریکی یورپی کمانڈ نے روسی جھنڈا بردار بیلا 1 پر قبضے کی تصدیق کر دی۔ حکام کے مطابق جہاز کو امریکی پابندیوں کی خلاف ورزی پر شمالی اٹلانٹک میں ضبط کیا گیا۔ روس نے اس جہاز کو امریکی کارروائی سے بچانے کے لیے بحری جنگی جہاز اور آبدوز بھی روانہ کی تھی۔ دوسری جانب امریکی صدرن کمانڈ نے ایک اور تیل بردار جہاز ایم ٹی صوفیہ کو تحویل میں لینے کا اعلان کیا۔ حکام کے مطابق یہ ڈارک فلیٹ ٹینکر بین الاقوامی پانیوں میں بغیر کسی مزاحمت کے قابو میں آیا۔ روسی وزیر خارجہ کا آئل ٹینکر پر موجود روسی شہریوں کی واپسی کا مطالبہ۔ ایران میں مہنگائی کے خلاف احتجاج میں شدت آ گئی۔ مظاہرین کی فائرنگ سے 2 سیکیورٹی اہلکار ہلاک ہو گئے، 30 افراد زخمی۔ لردگان شہر میں دکاندار بھی سڑکوں پر نکل آئے، حکومت کے خلاف شدید نعرے لگائے، پولیس پر پتھراؤ کیا۔ بعض مظاہرین نے گولیاں چلائیں، گورنر کے دفتر اور دیگر سرکاری عمارتوں کو نقصان پہنچایا۔ سرحدی صوبہ شمالی خراسان کے شہر بجنود میں دکان کو آگ لگا دی۔ متحدہ عرب امارات میں نیا سول قانون نافذ، 18 سال کے نوجوانوں کو سرپرست کی اجازت کے بغیر مالی اور قانونی فیصلوں کا اختیار مل گیا۔ اس سے پہلے 20 سال کی عمر میں یہ اختیار حاصل تھا۔ 18 سال کے نوجوان اب معاہدہ کرنے، قرض لینے اور جائیداد خریدنے کے مجاز ہوں گے۔ 15 سال کی عمر کے نوجوان عدالتی اجازت سے اپنے اثاثے خود سنبھال سکیں گے۔ ملک بھر میں سردی کی لہر، بالائی علاقوں اور شمالی بلوچستان میں خون جمع دینے والی ٹھنڈ۔ چترال میں یکبستہ ہواؤں کا راج، شدید سردی میں سڑکوں پر جمع پانی بھی برف بن گیا۔ استور اور اسکردو میں درجہ حرارت -10، قلات میں -8 تک گر گیا۔ ہنزا اور کالام میں -6، کوئٹہ میں -4 تک پہنچ گیا۔ اسلام آباد اور پشاور میں درجہ حرارت 1 ڈگری، لاہور میں 5 اور کراچی میں 12 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔